जनाब स्पीकर, ट्रैफिक के मसाइल दुनिया भर में होते हैं। दुनिया के मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन सिटीज़ में और न्यूयॉर्क जैसे शहर में, टोक्यो जैसे शहर में, लंदन जैसे शहर में भी ट्रैफिक के मसाइल होते हैं। लेकिन दुनिया ने इस बेहतर तौर पर ट्रैफिक को रवां दवां रखने के लिए पूरा एक मैकेनिज्म बनाया है और इसके लिए उन्होंने बाकायदा तौर पर एक ट्रैफिक मैनेजमेंट इंजीनियरिंग ब्यूरो बनाया है, जिसके तहत तमाम मामलात दुनिया में वो शहरों में चल रहे हैं। बदकिस्मती से कोयटा में जनाब स्पीकर गाड़ियों की बहुतात और आबादी की वजह से ट्रैफिक इतना रश होता है कि आप शहर के एक जगह से दूसरे जगह जब आप जाते हैं तो आपको घंटों आपको सफर करना पड़ता है। बड़ा मशहूर मकूला है कि अब लोग जनाब स्पीकर सफर नहीं करते, बल्कि हमारे सड़कों पर गाड़ियां सफर करती है। इसकी वजह, बुनियादी वजह जनाब स्पीकर यह है कि कोयटा शहर में रहायशी, कारोबारी, कमर्शियल इलाके बिल्कुल एक दूसरे से मुंसलिक हो गए हैं। जहां कारोबारी इलाके होते हैं वहां रहायशी भी होते हैं, जहां रहायशी होते हैं वहां कमर्शियल होते हैं। और जनाब स्पीकर, और इसके अलावा बहुत सारे शहर में तजावुजात भी है, जहां पर गाड़ियों के पार्किंग होने थे वहां पर तजावुजात बन गए हैं। और कोयटा शहर के लाखों आवाम का शहर है। इस शहर में बाकायदा पब्लिक ट्रांसपोर्ट मौजूद नहीं है जनाब स्पीकर। दुनिया भर में पब्लिक ट्रांसपोर्ट होती है जिसमें बैक वक्त एक व्हीकल में 50-100 लोग सफर करते हैं। अब यहां पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट ना होने की वजह से अगर घर में 4 भाई है, उनके पास 4 गाड़ियां होंगी और ये 4 गाड़ियां, ये मोटरसाइकिल, बाकी गाड़ियां वो सड़कों पे चलती है, जिसकी वजह से आपका पूरा शहर, उसका निजाम मफलूज होकर रह गया है। जनाब स्पीकर, अभी हाल ही में एक सर्वे हुआ था, ब्यूटम ने किया था, जहां पर उनका शोबा है। उन्होंने 2010 से लेकर के 2020 तक यहां जितने भी दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं उसमें इतने लोग नहीं मरे हैं जितने रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट यानी RTI में जितने लोग यहां सड़कों में, जिसे हम कातिल रोड कहते हैं, आपका कोयटा कराची, आपका कोयटा जोब, आपका कोयटा चमन, इस पे आपका कोयटा लोरलाई, इस पे जितनी शहादतें हुई है, और कोयटा नोशकी तफ्तान तक इस शाहराह पे एक खानदान के 8 लोग जनाब स्पीकर शहीद हो गए। तो इसके लिए पूरा एक ऐसा निजाम डेवलप करना होगा ताकि ये पूरा सिस्टम भी चले। और इसके लिए जनाब स्पीकर, जिस तरह कराची में अभी वो स्टार्ट कर रहा है ग्रीन लाइन सर्विस, बस सर्विस, इसके अलावा लाहौर, मुल्तान, पिंडी, इस्लामाबाद में जनाब स्पीकर उन्होंने मेट्रो बस सर्विस का उन्होंने वहां पे इफ्तिताह भी किया, वहां पे चल भी रहा है। और आपको पता है जनाब स्पीकर, यहां पर दिन में 2-2.5 लाख लोग इन बसेस के जरिए पिंडी और इस्लामाबाद और लाहौर में अलग अलग 2-2.5 लाख लोग इसमें सफर करते हैं। बजाय इसके कि वो गाड़ियों में जाए, वो मेट्रो में सफर करते। दुनिया में आपने देखा है कि अंडरग्राउंड मेट्रो होती है, ट्रम होता है, बाकी चीजें होती है। तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट को उन्होंने इतना बढ़ाया है, प्राइवेट सेक्टर की बजाय पब्लिक ट्रांसपोर्ट को उन्होंने बढ़ाया है। जनाब स्पीकर,
ہمارے پاس اس وقت ہمارے پاس کوئی سروے نہیں ہے کہ ہماری سڑکوں کی کیا پوزیشن ہے، کتنی گاڑیاں ہمارے پاس ہے، کتنے موٹر سائیکل ہمارے پاس ہے، اور ان گاڑیوں کے لیے ہمیں کہاں پہ پارکنگ کرنی چاہیے۔ میں جناب اسپیکر حکومت کو یہ تجویز دینا چاہتا ہوں، پی این ڈی کے منسٹر صاحب بیٹھے ہیں، اس سے ریلیٹڈ بھی ہے کہ اس کے لیے آپ ایک ہائی پاور ٹریفک انجینئرنگ مینجمنٹ بیورو بنائیں، اور یہ اس کے لیے یہاں پر اسمبلی میں آپ قانون سازی بھی کر سکتے ہو، اور یہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ کے ماتحت نہ ہو، خود یہ جو آپ بنا رہے ہیں ہائی پاور ٹریفک مینجمنٹ بیورو کمیٹی یا جو بھی نام دیں گے، اس کو ہائی پاور ہونا چاہیے۔ یہ کسی پولیس کے انڈر، کسی سی این ڈبلیو کے انڈر، کسی دوسرے انڈر نہیں ہونا چاہیے، اس کو اپنے طور پر کام کرنا چاہیے۔ دوسرا میرے تجویز یہ ہے کہ ٹریفک انجینئرنگ بیورو کے پاس ٹریفک کا نظام، ٹرانسپورٹیشن کا نظام اور انجینئرز اور ٹریفک پولیس کا تمام نظام اس کے اندر ہونا چاہیے، جو روزانہ کی بنیاد پر ٹریفک کے نظام کو دیکھ سکے۔ جناب اسپیکر، اس کے علاوہ دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے کہ جہاں بھی نئے بلڈنگز بنتے ہیں، جہاں بھی نئی آبادیاں بنتی ہے، وہ کنسرن کرتے ہیں ہر قسم کے نئے پروجیکٹ جو بنیں گے یا بلڈنگ کی منظوری ہوگی، وہ اس کے لیے پہلے آپ اس کی امپیکٹ اسیسمنٹ کریں، رپورٹ منگا لیں کہ اس سے یہ محلہ بن رہا ہے، یہ دکانیں بن رہی ہے، اس میں اتنے گاڑیاں آئیں گی، اتنے موٹر سائیکلیں آئیں گی، آیا یہ شاہراہ اتنے موٹر سائیکل، اتنی گاڑیوں کو سنبھال سکیں گے؟ اس کے لیے آپ نے اسیسمنٹ پہلے کرنی ہے اس مینجمنٹ بیورو کے ذریعے۔ اور جناب اسپیکر، جو پہلا ابھی جو موجودہ نظام ہے، اس کو بہتر کرنے کے لیے ایک جامع ٹریفک مینجمنٹ پلان ہو اور جس کو فوری طور پر نافذ ہونا چاہیے۔ جناب اسپیکر، چونکہ میں خود کوئٹہ سے بلانگ کرتا ہوں، آپ یقین کریں کہ جب میں گھر سے نکلتا ہوں شہر تک مجھے 1 گھنٹہ لگتا ہے، اور اس دن میں پشین سے روانہ ہوا، میں آدھے گھنٹے میں کوئٹہ شہر پہنچ گیا۔ تو یہ جناب اسپیکر اس وجہ سے کہ یہاں پر ٹریفک کا رش رہتا ہے، تو میرا جو قرارداد ہے، میں پی این ڈی کے منسٹر صاحب ہے، باقی منسٹر ہے، حکومت بیٹھی ہوئی ہے، آپ کائنڈلی اس ٹریفک کو رواں دواں کرنے کے لیے آپ ٹریفک مینجمنٹ انجینئرنگ بیورو بنا دے۔ میری گزارش ہوگی منسٹر پی این ڈی سے کہ وہ مجھے اس بارے میں ابھی آپ اس پہ اپنا رد عمل بھی دکھائے کہ حکومت اس حوالے سے کوئی ارادہ رکھتا ہے یا نہیں۔